अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। स्टोरी के आगाज़ से पहले एक रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की स्टोरी एक लिसनर ने भेजी है जिनका ट्रस्ट भूत और प्रेत पर नहीं था। मैं आपको उन्हीं की ज़ुबानी उनका इंसिडेंट सुनाती हूँ। भूत प्रेत पर मेरा यकीन ना उस वक्त था और ना अब है, लेकिन न जाने क्यों उस दिन के बाद से मैंने कभी इस किस्म की शर्त लगाने की कोशिश नहीं की। जिन लोगों ने डेरा इस्माइल ख़ान में दरियाए सिंध को बहते देखा है वो जानते हैं इसकी दहशत को। कच्ची पाइंद खान दरियाए सिंध के किनारे आबाद हमारा गांव था। घर से दरिया का फासला 5 मिनट की दूरी पर है। शाम को शहर का शहर दरिया के किनारे उमड़ आता। हम चचा और गांव के दोस्त आधी रात तक वहीं बसेरा करते। मेरे चचा मुनव्वर शाह ने अपने 2 कनाल के सहन में गुलाब और मोतिये की फसल लगाई हुई थी जिसकी खुशबू चारों तरफ फैलती, और अक्सर रातों में हम चचा के सहन में ही बैठते। एक रात का वाक़या है कि इशा के बाद हम रूटीन के मुताबिक अपने जगह पर बैठे हुए थे। अभी बारिश होके हटी थी और मौसम अच्छा था। बातों बातों में हम सब जिन्नात की बातें करने लगे। मैंने उन सब से कहा कि इनका कोई वजूद नहीं है। मेरे कज़न ने एक स्कूल का वाक़या सुनाया। उसने बताया कि स्कूल से काफ़ी बातें मंसूब हैं। आधी रात को स्कूल की दीवारों पर चिराग जलते हैं और बंद कमरों से जन्नाती चीखें सुनाई देती हैं। रात को वहाँ किसी ने खुले बालों वाली सुर्ख लिबास वाली औरत को भी फिरते देखा है। क्योंकि स्कूल सिर्फ दिन में खुलता है और दिन में ही बंद हो जाता है, तो रात को ऐसी जगहों पर जिन्नात का बसेरा होना मुमकिन है। रात के 1:15 बजे सारे दोस्त चले गए और हम 3 कज़न रह गए। मेरा कज़न जिसका नाम ज़फ़र था, उसने मुझसे कहा कि अगर तुम मोतिये का हार गले में पहनकर स्कूल वाली गली का चक्कर लगाकर वापस आओगे तो तुम मुझसे शर्त जीत जाओगे। ये सब बातें करते करते रात के 2 बज गए थे। मैंने कहा ओके, हार लेके आओ, मैं तुम्हें अभी शर्त लगा के दिखाता हूँ। तुम समझते हो कि मैं डरता हूँ, बल्कि मैं तो इनके वजूद को ही नहीं मानता। चचा के बाग से 2 गलियाँ निकलती थीं। मुझे लेफ़्ट वाली गली से निकलकर असीबी स्कूल से होते हुए राइट वाली गली से वापस आना था। रात के 2 बजे का वक्त था। अमावस की रात थी, इस वजह से बिल्कुल अंधेरा था और गली की लाइटें भी कोई नहीं जलाता था क्योंकि वो एक गांव था। मैं दिल में आयतल कुर्सी का विर्द करता हुआ स्कूल वाले मोड़ पर पहुंचा। स्कूल के गेट से चंद कदम पहले ही किसी ने मेरे पीछे पीछे चलना शुरू कर दिया। मैंने वहम समझकर भूलना चाहा, मगर आवाज़ ऐसी वाज़ेह थी कि ज़रा बराबर शक की गुंजाइश ना थी। कोई मेरे पीछे था, सिर्फ 5 कदम की दूरी पर। मैंने कंफर्म करने की खातिर चलते चलते अचानक रुक गया। पीछे से कदम आने वाले की आवाज़ भी रुक गई। दोबारा चलना शुरू किया तो फिर वही ताक़ुब। ज़्यादा हौलनाक बात मेरे लिए ये थी कि उसके कदमों की स्पीड बिल्कुल मेरे से मैच कर रही थी। इतनी कि यह काम किसी असेबी मखलूक के सिवा कोई और कर ही नहीं सकता था। ये बात सबको पता है कि जन्नात पीछे मुड़कर देखने वालों का क्या हशर करते हैं, इसलिए पीछे मुड़कर देखने का तो सवाल ही नहीं था। मेरा खौफ से बुरा हाल हो गया, लेकिन फिर भी मैं डरता डरता स्कूल के गेट के सामने से गुज़र गया। तकरीबन 50 कदमों के बाद गली मुड़ती थी। मुड़ते ही मेरे हवास थोड़े से बहाल हुए। तो यहाँ मास्टर के घर के बाहर एक बल्ब रोशन था जिसकी वजह से गली में रोशनी हो रही थी। मास्टर अय्यूब के घर के बिल्कुल सामने नीची छत वाला एक कच्चा मकान था। मेरी निगाह उस पर पड़ी तो मैं क्या देखता हूँ कि उनकी छत पर एक ढांचा बैठा हुआ है और उसने एक छड़ी पकड़ी हुई थी जो मेरी तरफ झुककर देख रहा था। खौफ और दहशत के मारे मेरा दिल तेज़ तेज़ धड़क रहा था। मैंने डर कर एकदम भागना शुरू कर दिया। पीछे चलने वाली मखलूक ने भी मेरे पीछे पीछे भागना शुरू कर दिया। चचा के बाग का उस जगह से इतना ज़्यादा फासला नहीं था। मैं भागता हुआ वहाँ पहुँचा और मैंने देखा कि मेरे दोनों कज़न भी बाहर खड़े थे। जब मेरी हालत थोड़ी ठीक हुई तो मैंने उनको सारी कहानी सुनाई।
وہ سب بھی خاموش ہو گئے۔ میں اتنا ڈر چکا تھا کہ میں نے آئندہ ایسی شرط لگانے سے توبہ کر لی۔ سیکنڈ سٹوری ثنا نے سینڈ کی ہے، جو کہ ان کی مامی نے ان کو بتائی ہے۔ آئیے میں آپ کو انہی کی زبانی سناتی ہوں۔ میری نانی کا گھر بہت پرانا ہے، مطلب پاکستان بننے سے پہلے کا۔ اس کی دیواریں بہت موٹی ہیں، اس لیے یہ اپنی بنیاد کے ساتھ بالکل صحیح سلامت کھڑا ہے۔ اس گھر میں واقعات ہوتے رہتے تھے، جیسے سیڑھیوں پر کسی کے چڑھنے کی اور اترنے کی آواز، چھت سے کافی سارے لوگوں کی باتیں کرنے کی آوازیں آتی تھیں۔ واش روم کا دروازہ بار بار کھلتا اور بند ہوتا تھا، جیسے کوئی اندر گیا ہو۔ لیکن پھر ایک واقعے کے بعد سب کو یقین ہو گیا کہ کوئی اندیکھی مخلوق یہاں رہ رہی ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ اس گھر میں میرے ماموں کے بیٹے کی جب پیدائش ہوئی تو ماموں کو کسی کام کے سلسلے میں شہر سے باہر جانا پڑا۔ مامی اور نانی گھر میں اکیلے تھے۔ رات کے 10 بجے کا ٹائم ہوگا۔ نانی سوئی ہوئی تھی اور مامی بستر پہ لیٹی ہوئی تھی۔ بچہ اپنے جھولے میں لیٹا ہوا تھا۔ اچانک مامی کو آواز آئی جیسے کوئی چھلانگ لگا کر سیڑھیوں سے نیچے اترا ہو۔ مامی نے آنکھیں کھول لیں، لیکن سامنے کچھ بھی نہ تھا۔ وہ سمجھی شاید میرا وہم ہے۔ پھر اچانک سے بچہ زور زور سے رونے لگا۔ یہ بات تو بڑے بزرگ کہتے ہیں کہ بچے اور جانوروں کو اندیکھی مخلوق نظر آتی ہیں۔ بچے کے رونے کی وجہ سے نانی بھی اٹھ گئی۔ اچانک مامی کی نظر سامنے صحن پر پڑی۔ وہ کیا دیکھتی ہیں کہ سامنے صحن میں ایک سیاہ دھواں سا ہے۔ اس کا قد اور جسامت بالکل انسان جیسی ہے۔ بال کمر سے نیچے تک ہیں اور اس کا منہ دوسری طرف تھا۔ آہستہ آہستہ دیوار کے اندر وہ غائب ہوتا گیا۔ مامی نے ڈرتے ہوئے فوراً بچے کو اٹھایا اور نانی کے پیچھے چھپ گئی۔ نانی بھی یہ سب دیکھ چکی تھیں۔ ان دونوں عورتوں نے بلند آواز میں آیت الکرسی کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ پھر آہستہ آہستہ وہ دھواں دیوار کے اندر بالکل غائب ہو گیا۔ آج بھی جب یہ دونوں واقعہ یاد کرتی ہیں تو خوف سے ڈر جاتی ہیں۔ یہ تھرڈ انسیڈنٹ کراچی سے ہے، جو میں آپ کو بتاتی ہوں۔ ہمارا گھر سیکنڈ فلور پر تھا۔ گراؤنڈ فلور پر ایک اور فیملی آباد تھی۔ ایک دن مغرب کا وقت تھا۔ سردیوں میں مغرب کے وقت اچھا خاصا اندھیرا چھا جاتا ہے۔ میری امی کچن میں کھانا بنا رہی تھیں۔ میں اس وقت ان کے پاس بیٹھی تھی۔ یہ ایک دم سے بیل بجی۔ امی نے مجھے کہا، دیکھو دروازے پر کون ہے۔ جب میں باہر صحن میں آئی تو دروازہ کھلا تھا اور ایک عورت برقع پہنے کھڑی تھی۔ اس کا صرف دھڑ نظر آ رہا تھا، باقی جسم شاید سڑک پر تھا۔ وہ اتنی لمبی تھی کہ سڑک پر کھڑی تھی اور دھڑ دروازے میں تھا۔ میں نے خوف سے چیخنا شروع کر دیا۔ میری امی میری چیخیں سن کر بھاگی آئیں۔ اس عورت نے نقاب گرا رکھا تھا۔ امی نے ہمت کر کے پوچھا، کون ہو تم؟ جب امی نے پوچھا تو اس عورت نے مسکراتے ہوئے اپنا نقاب ہٹایا، اور جب اس نے نقاب ہٹایا تو امی بھی چیخنے چلانے لگی۔ عجیب سی عورت تھی۔ اس نے فل میک اپ کر رکھا تھا۔ ہمارے چیختے دیکھ کر جب وہ ہنسی تو اس کی گال کانوں میں جا کر لگے اور اتنے لمبے دانت کے خوف کے مارے میں بے ہوش ہو گئی۔ امی کی چیخیں سنتے ہوئے باقی گھر والے اور میرے ابو جو ٹی وی دیکھ رہے تھے بھاگتے ہوئے باہر آئے تو اچانک سے وہ عورت غائب ہو گئی۔ ہمارا شور سن کر نیچے والے بھی گھر سے باہر آ گئے۔ سڑک پر تو دور تک کوئی نہیں تھا۔ اس واقعے کے بعد پورا ہفتہ مجھے بخار رہا۔ پتہ نہیں وہ کون سی مخلوق تھی اور کہاں سے آئی۔ تو لسنرز، یہ آج کی سٹوریز تھیں۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گے۔ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے نیو سٹوریز کے ساتھ۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔